मेरे बच्चों, ये जिंदगी खेल तमाशा नहीं है। तुम्हारे पीछे पूरा सिस्टम चल रहा है। तुम एक कैमरे की आंख देख रही हो तो कैसे सीधे हो जाते हो? तो रब की आंख से क्यों नहीं शर्माते हो? अल्लाह की आंख से क्यों नहीं शर्माते हो? अल्लाह की आंख जो न सोए, कैमरा तो बंद भी हो सकता है और खराब भी हो सकता है और तुम्हें मिस भी कर सकता है, पर अल्लाह ला यअज़ब अन रब्बिक मिन मिथ़क़ाल ज़र्रा لا يخفى عليه من شيء في الارض ولا في السماء يعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقه الا يعلمها ولا حبه في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين كس الله كل هاي سے مقابلہ کر رہے ہو کوئی نہیں دیکھ رہا وہ کہہ رہا میں دیکھ رہا ہوں نہیں کوئی نہیں دیکھ رہا وہ کہہ رہا میں تیری شارخ سے زیادہ تیرے قریب ہوں تو بدمعاشی کر یا سجدہ